तमाम शराइत IMF की मान ली गई हैं मनवन, जो उन्होंने पिछली हुकूमत से करवाई थी और हमसे बतौर प्रायर एक्शन के तौर पर कि पहले आप ये करेंगे तो फिर हम आगे चलेंगे। ये तमाम शराइत उनकी मान ली गई हैं। बदकिस्मती से तारीख़ का बदतरीन सैलाब उसकी लपेट में पाकिस्तान आया पिछले साल, वो आपके सामने है। तकरीबन 100 अरब रुपया सिर्फ वफाक का खर्च हुआ, सूबों का इसके अलावा है। कहाँ वो दौर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का 2017 में पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली के हवाले से आसमानों की तरफ सफ़र कर रहा था, और कहाँ फिर जब यानी एक बात जब या मैं कहता हूँ तो दिल को तकलीफ़ होती है कि कहाँ वो दौर और कहाँ हम पहुँच गए कि 52 रुपये चीनी की कीमत थी किलो। आटा, दालें, सब्जियाँ आप सब जानते हैं उनकी क्या कीमतें थीं, गंदम की कीमतें, और रुपया 100 रुपये का डॉलर था। और फिर उसके बाद 4 सालों में क्या कुछ हुआ कि 70 साल के जो कर्जे थे उसके से ज़्यादा 4 सालों में कर्जा जात हासिल किए गए। IMF के साथ मुआहिदा हुआ, उसको तोड़ दिया गया। CPEC की सिर्फ उसकी मुश्कें ही नहीं कसी गई, बल्कि काबीना में और छोटे फंक्शन में और प्राइवेट मीटिंग में चीन के बारे में जो अल्फाज उस हुकूमत ने और उसके सरबराह ने जो कहे, अगर मैं आपको यहाँ पर उसका एक जुमला भी बता दूँ तो आप यानी वर्ता हैरत में आप हो जाएंगे। आपको शदीद तकलीफ़ होगी कि चीन जैसे मुल्क के बारे में उस हुकूमत ने, उसके ज़ोमा ने काबीना में या असेंबली में जो कुछ कहा वो तो आपके सामने है, लेकिन प्राइवेट मीटिंग में जो कहा गया चीन के बारे में वो मैं आपको बता नहीं सकता। पार्लियामेंट में, काबीना में किस तरह के इल्ज़ामात लगाए गए। और ये बात आज मैं बिल्कुल डंके की चोट पर आपको कहता हूँ कि ख़ुद इमरान खान नियाज़ी और उसके हवारियों ने ये कहा कि चीन में जो मंसूबे CPEC के आए हैं 45% करप्शन हुई है और शहबाज शरीफ उसका ज़िम्मेदार है। ये बिल्कुल मैं आपको उसमें कोई लगी लपटी के बगैर बता रहा हूँ। उनसे तकाजा किया गया कि ऑडिट करवाया जाए, और यही वजह है कि हर चीज़ खटाई में पड़ गई, हर चीज़ को ब्रेकें लग गई, हर बात में कीड़े निकाले गए। इसी तरीके से आप देखें, कल परसों एक सोशल मीडिया पे चल पड़ा कि पाकिस्तान इसराइल से तजारत शुरू कर दी है, जिसका कोई दूर दूर तक नामो निशान नहीं है। बतौर एक वज़ीर आज़म के मेरा ये फ़र्ज़ है, मैंने हल्फ उठाया हुआ है पाकिस्तान का, यानी मैं तमाम जो हमारे जो सीक्रेट्स हैं उनको मैं सीने में रखूँगा, कोई चीज़ मैं उसका राज अफशा नहीं करूँगा, मैं उसका पाबंद हूँ। लेकिन ये तो एक आ चुकी है बात अपना सोशल मीडिया पे, यानी इसका यानी दूर दूर तक इसका कोई सर पैर नहीं है, यानी मुकम्मल तौर पर झूठ, कोई उसकी बुनियाद नहीं है। वो पता नहीं, मैंने तो उसको पर देखना भी उसको अपना पसंद नहीं किया कि ये मुझे पता था झूठ है। एक पता नहीं कोई यहूदी है जो उसका पाकिस्तानी के साथ उसने कोई ट्रेडिंग की है, भाई उसका हुकूमत पाकिस्तान से क्या ताल्लुक़। पाकिस्तान का रोज़े अव्वल से ये मुतालबा है, ये हमारी बिल्कुल ये हमारी पोजीशन है कि जब तक के फ़लस्तीनियों को जो नहत्ते दिन रात शहीद हो रहे हैं उनको हक़ नहीं मिल जाता, उनको आज़ाद वतन नहीं मिल जाता, हम उस वक़्त तक हम इस मुतालबे से दस्तबरदार नहीं होंगे।
مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اس طرح کی یہ شیطانی چرخہ بننے والے کون ہیں؟ یہ وہی ہیں جنہوں نے جو پاکستانی نژاد میئر آف لنڈن کی مخالفت کی اور اپنی جو ان کی سابق ان کی بیوی تھی، ان کے سگے بھائی کو اس کے مقابلے میں اس کو اوپنلی اس کو پروموٹ کیا. ہمیں اسے غرض نہیں کہ کون یہودی ہے، کون عیسائی ہے یا کون ہندو ہے. میں وہ حقائق بتا رہا ہوں آپ کے سامنے جس سے کہ پاکستان آج ان شدید مشکلات میں گر چکا ہے، لیکن انشاءاللہ کس طرح انہوں نے اپنے وزراء کے ذریعے ایک کے پی کا، ایک پنجاب کا، ان سے زہر اگلوایا اور کہا کہ چیف منسٹرز کو آپ سائن نہ کرنا تاکہ آئی ایم ایف ہمیں مدد نہ کرے اور پاکستان ڈیفالٹ کر جائے. اور اب عدلیہ کے اوپر کس طریقے سے بھرپور وار کرنے والا عمران نیازی ہے. یہ ساری باتیں میں فلور دی ہاؤس پہ کر چکا ہوں، اور آج اس لیے میں آپ کو یہ باتیں یاد کر رہا ہوں کہ آپ سارے اس لشکر میں آپ شامل ہیں. آپ سب نے قربانیاں دی ہیں، کسی نے جیلیں کاٹی ہیں، کسی نے مارے کھائی ہیں، کوئی نیب کوٹوں میں گیا، کوئی نیب کے حکومت خانوں میں گیا، کوئی ایف آئی اے میں گیا، کسی کو پولیس آ کے اس نے بند کر دیا، کسی نے لوکل دیہات میں قصبے میں پرچے کر دیے اور جعلی دشمن ڈال کے ان کے ورکروں کو اندر کر دیا، کسی کے بھائی کو گولی لگی، کوئی شہید ہوا. آپ نے اس سفر میں آپ نے بھرپور آپ نے قربانیاں دی ہیں، اور اس کے لیے جتنی بھی ستائش میں آپ کو پیش کروں اپنے قائد میاں نواز شریف کے ساتھ وہ کم ہے، کیونکہ اس سفر میں آپ نے دکھ کاٹے ہیں اور جو آپ نے تکلیفیں کاٹی ہیں وہ تاریخ کا حصہ ہیں. اور مجھے بخدا یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ اگر ریاست کو بچانے میں نے یا میاں نواز شریف نے، آپ پارٹی نے اپنی سیاسی جو آپ کی کمائی ہے اس کو قربان کیا، تو خدا کی قسم مجھے اس میں کوئی دکھ نہیں ہے. اگر ریاست بچ گئی، پاکستان بچ گیا، تو باقی ستے خیریں ہیں. اور اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کو اگر اللہ نہ کرے کوئی ضعف پہنچتا ہے، نقصان پہنچتا ہے، تو اس سے بڑی پھر وہ اب پچھتاوے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئی کھیوت. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر ہمارا یا میرا کوئی مزید بھی سیاسی اثاثہ اگر قربان ہوتا ہے پاکستان کی عظمت اور پاکستان کی ترقی، پاکستان کو بچانے کے لیے، تو بخدا مجھے اس خدائے بزرگ برتر کی قسم ہے کہ مجھے اس کا کوئی ملال نہیں ہوگا. میں اپنی قبر میں جاؤں گا کہ میں نے یہ حقیر قربانی دی، پاکستان بچ گیا، آپ نے پاکستان کو بچایا. آپ کی آل اولاد جو ہیں وہ اس ملک میں انشاءاللہ وہ امن اور خوشحالی کا دور دیکھ سکیں گی. یہ مشکل وقت ضرور ہے، تکالیف ضرور ہیں، چیلنجز ضرور ہیں، لیکن وہ دن آئے گا انشاءاللہ کہ جب یہ حالات انشاءاللہ جلد بدلیں گے انشاءاللہ تعالی. میرا یہ گمان نہیں، مجھے اس رب سے مجھے ایک امید واسق ہے، صمیم قلب سے میں بات کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ یہ وقت بدلے گا، اس لیے کہ میاں نواز شریف آپ کے قائد کی ان کی نیت نیک ہے، آپ کی نیت نیک ہے.